बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईनो, नाजरीन और बिलखुसूस पीर अबू नोमान रिजवी सैफी यूट्यूब चैनल देखने वाले तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। आज बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा और बड़ा ही आलिशान और आली मर्तबत वजीफ़ा मुबारक लेके आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ। ये वजीफ़ा मुबारक 26 रमज़ानुल मुबारक यानी 27वीं रमज़ानुल मुबारक, रमज़ानुल मुबारक की 26वीं तारीख जुमेरात को, जुमा को और हफ्ते को, ये 3 दिन के लिए ये वजीफ़ा मुबारक है और बहुत ही आली मर्तबत ये वजीफ़ा है। इस वजीफ़े का कोई सानी नहीं है, बड़ा ही लासानी वजीफ़ा मुबारक है। जिस इंसान ने भी इस वजीफ़े को किया वो कामयाबियां और कामरानियां समेटते हुए मंजिल मुराद तक पहुंचा। मोहतरम नाजरीन गिरामी, इंतहाई अहमियतों का हामिल और रमज़ानुल मुबारक की 26 रमज़ानुल मुबारक की तारीख का 27वीं शब, 28वीं शब और 29वीं शब, यानी इसको आप 26 रमज़ानुल मुबारक के दिन भी कर सकते हैं और आगे 27वीं की रात है उसमें भी कर सकते हैं। फिर दिन को जुमातुल मुबारक है, जुमातुल मुबारक का दिन जो होगा वो 27 रमज़ानुल मुबारक का दिन होगा और रात आगे हफ्ता की आएगी, ये 28वीं रात होगी। फिर हफ्ते वाला दिन जो होगा वो 28वां दिन होगा और 29वीं की रात होगी। यानी इसको आप 26, 27, 28 रमज़ानुल मुबारक के 3 दिनों में भी कर सकते हैं और 27वीं, 28वीं, 29वीं 3 रातों में भी कर सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, इस वजीफ़ा मुबारक को वो लोग करें जिनको कारोबार नहीं मिलता, जिनको रोजगार नहीं मिलता, जिनकी शादियां रुकी हुई हैं, शादियां नहीं हो पा रही, वो करें। वो लोग करें जिनके कारोबार बैठ गए हैं, जिनके कारोबार तबाह हो गए हैं, जिनके कारोबार बर्बाद हो गए हैं, जादू की वजह से, जिन्नात की वजह से, काले इल्म की वजह से, ब्लैक मैजिक की वजह से, नजर बद की वजह से जिनके कारोबार खत्म हो गए हैं, उन लोगों के लिए ये नवीद सहर है। उन लोगों के लिए ये किसी तपती हुई सहरा में जिस तरह के एक ठंडा झोंका हवा का आता है, कड़कती धूप के अंदर ठंडी छांव जिस तरह आती है, इस मिसल से कम नहीं है ये वजीफा मुबारक। ये लासानी वजीफा मुबारक 26 रमज़ानुल मुबारक का, 27 रमज़ानुल मुबारक का, 28 रमज़ानुल मुबारक का बेहतरीन तोहफा है और खसूस बिलखसूस पैकेज है। मोहतरम नाजरीन गिरामी, आप इस वजीफा मुबारक को 3 दिन करें और मुंह मांगी मुराद इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल से पाएं। आप अपनी रुके हुए कामों को दोबारा से जारी सारी अपनी नजरों से देखेंगे, अपने सर की आंखों से कामयाबियां और कामरानियां समेटते हुए देखेंगे, अपनी सर की आंखों से खुशहालियों के दौर दौरा को देखेंगे और अपने सर की आंखों से आप इम्तिहानात में और हर मनाजिल में कामयाब होते हुए अपने आप को देखेंगे। जो लोग मायूस हो चुके हैं कि हमने बहुत सारे वज़ाइफ किए, बहुत सारे विर्द किए, बहुत सारे अमाल किए और बहुत सारे तावीज़ात लिए और हमारा काम नहीं हुआ, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर 3 दिन ये अमल कर लें और इसके वसीले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दरबार में दुआ मांगे। इंशाअल्लाह ताला 3 दिन के अंदर उनके वो अमूर उनके पाया तकमील तक पहुंच जाएंगे जो रुके हुए थे, जो हो नहीं पा रहे थे, जिन कामों में कामयाबियां नहीं मिल रही थी, वो काम इंशाअल्लाह ताला पाया तकमील तक पहुंच जाएंगे। जादू जिन्नात के सताए हुए लोग और वो सिसकती हुई इंसानियत जो दुखों और बीमारियों में मुब्तला थी, परेशानी का शिकार थी, आजमाइशों में घिरे हुए थे, मुसीबतों में घिरे हुए थे, दुखों और गमों में घिरे हुए थे, उनके लिए ये बहुत जबरदस्त वजीफा लासानी है। कारोबार में तरक्की, कर्जदार है कोई, उसका कर्जा खत्म नहीं हो रहा, उसके लिए भी ये बहुत खूबसूरत अमल मुबारक है। इज्जत और शोहरत जो बंदा चाहता है कि मैं जिस जगह पर जाऊं मेरी इज्जत हो, मुझे शोहरत मिले, मकबूलियत मिले, मुझे प्रोटोकॉल मिले और मुझे लोग खराज तहसीन पेश करें, उन लोगों के लिए भी ये वजीफा मुबारक बहुत ही आला, मुजर्रब और लाजवाब है। इसी तरह
جن کی زندگی میں سکون نہیں ہے، وہ پرسکون زندگی گزارنے کے لیے اس وظیفہ مبارک کو 3 دن کریں، اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگیں، رب تعالیٰ کی کرم نوازیوں سے اس کا دامن بھر جائے گا اور ساری عمر وہ دعائیں دے گا۔ اس میں نہ تو وقت کی پابندی ہے، نہ اس کے اندر کسی جگہ کی کوئی قید ہے، نہ وقت کی قید ہے۔ میں وقت آپ کو بتا دیتا ہوں، جو آپ کو وقت اچھا لگے اس وقت کے مطابق آپ اس وظیفہ مبارک کو کریں۔ محترم ناظرین گرامی، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو پھر ہمارے چینل کو پیر ابو نعمان رضوی سیفی کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور اس کے ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے گا، تاکہ ہر آنے والی نئی روحانی منزلیں لے کر اور نئے علم کی دنیا سے موتی چن کر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ جادو، جنات اور کالے علم اور بلیک میجک سے شفا کے لیے، پریشانیوں میں سکون کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ پہلے سے سبسکرائبر ہیں تو اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک فارورڈ کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ کر بھلا ہو بھلا، ہوگا بھلے کا بھلا، اس کے آپ مصداق ٹھہر سکیں۔ محترم ناظرین گرامی، یہ چینل آپ کے لیے نت نئی نئی چیزیں جو آپ کے مسائل کے حل کے لیے ہیں ان کو پیش کرتا ہے۔ آپ سب کی دعاؤں کو ہم ادارے کے اندر جامعہ جیلانیہ رضویہ خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ حسنین آباد شریف، اس میں ہم جو اجتماعی دعا ہوتی ہے اس دعا کے اندر آپ سب کو شامل کرتے ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو جنہوں نے کمنٹ میں اپنے نام لکھے ہیں اور کمنٹس کے اندر اپنے نام اور اپنے شہر کا پتہ لکھا ہے، اپنا فون نمبر لکھا ہے اور اپنی انہوں نے ڈیٹیل بھیجی ہے، ان کے لیے بالخصوص نام لے لے کر دعائیں کی جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ تمام امت محمدیہ کی اللہ تعالیٰ پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ دکھوں کو دور فرمائے، غموں کو دور فرمائے، اور ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں اور ہمارے دوست بزرگ جو بھی جس حال میں پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی تمام پریشانیاں دور فرما کر رزق کی وسعت عطا فرمائے، کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، دین دنیا میں اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ دین و دنیا کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ گھروں میں، ہسپتالوں میں جو مسلمان بیمار اور پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی تمام بیماریاں اور پریشانیاں اپنے کرم سے، اپنے فضل سے دور فرمائے۔ محترم ناظرین، اولیاء کاملین کا، صلحاء امت کا، اللہ والوں کا اور مشائخ کرام کا یہی کام ہے کہ وہ اللہ کی مخلوق کے لیے شب و روز ورک کریں، شب و روز کام کریں، شب و روز دن رات مخلوق خدا کی خدمت کا فریضہ سر انجام دیں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے فرمان کے مطابق زمین پر جتنے بھی ذرات ہیں ان کی تعداد کے مطابق اللہ تعالیٰ نے مخلوق خدا کے لیے اللہ تعالیٰ کی معرفت کے رستے رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ کی قربت کے راستے اللہ نے رکھے ہیں، لیکن سب سے شارٹ کٹ رستہ جو رکھا ہے وہ مخلوق خدا کی خدمت کا رستہ رکھا ہے۔ اسی وجہ سے اولیاء کرام کا جو مسلک و مشرب ہے، اللہ والوں کا جو مسلک و مشرب ہے، وہ مخلوق خدا کے ساتھ پیار، محبت، رواداری اور خدمت خلق ہے۔ وہ دسترخوان کے ذریعے سے کریں، اپنی گفتگو کے ذریعے سے کریں، اپنی تحریر کے ذریعے سے کریں، اپنی تقریر کے ذریعے سے کریں، اپنے حسن سلوک کے ذریعے سے کریں، محبت اور پیار کے ساتھ وہ مخلوق خدا کے دلوں کو، صرف چہروں کو نہیں بلکہ ان کے دلوں کو بھی اللہ کی طرف موڑ دیتے ہیں۔ اللہ کے ساتھ روٹھے ہوئے انسانوں کی صلح کروانے کے لیے وہ شب و روز کوشاں ہوتے ہیں، اور ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھٹکی ہوئی انسانیت ہے، جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، جو اللہ کے در کو چھوڑ کر دائیں بائیں پھسل چکے ہیں، دوسرے رستوں کو اختیار کر چکے ہیں اور بد مذہب اور بد عقیدہ لوگوں کی طرف جا چکے ہیں، ان کو موڑ کر ان کے رستوں سے اللہ کی طرف لگا دینا، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں ان کو لے آنا، چاہے ان کو کسی کے دروازے پہ جانا پڑے، چاہے ان کو ان کے دروازے پہ آنے والے لوگوں کو تبلیغ اور دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے ان پر محنت کرنی پڑے، وہ محنت کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے، اللہ کے بندوں کو اللہ کا بندہ بنانے کے لیے، اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملانے کے لیے وہ دن رات یہی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس پروگرام کا مقصد بھی یہی ہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملا دیا جائے، اللہ کے ذکر کی طرف ان کے دلوں کو موڑ دیا جائے۔ تو محترم ناظرین،
आइए हम अपने वजीफे की जानिब बढ़ते हैं। 27 रमज़ानुल मुबारक की शब आने वाली है। 26 रमज़ानुल मुबारक करीब करीब है। 26 रमज़ानुल मुबारक के दिन जुमेरात का दिन 2022, जुमेरात का दिन 1443 हिजरी, जुमेरात का दिन 26 रमज़ानुल मुबारक होगी। अहलियान पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर, वो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी, वो भी इस वजीफा मुबारक को करें। उनकी सहूलत के लिए ये उनको बताया जा रहा है कि आप रात को भी कर सकते हैं, इसे दिन को भी कर सकते हैं। 26 रमज़ानुल मुबारक जुमेरात का दिन है, 27 रमज़ानुल मुबारक जुमअतुल मुबारक का दिन है और 28 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते का दिन है। इन 3 दिनों में भी आप कर सकते हैं और शबे जुमा से लेकर शबे हफ्ता और शबे इतवार इन 3 रातों में भी आप इस अमल को कर सकते हैं, आपको इजाजत है। जो कमेंट्स में अपना नाम और अपने शहर का नाम, अपने सिटी का नाम, अपनी कंट्री का नाम लिखेंगे उनके लिए बिलखुसूस इजाजत है। जो इसके अंदर माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह के अल्फाज लिख के भेजेंगे उनको खुसूसी तौर पे दुआ भी उनके लिए की जाएगी और उनके लिए इंशाअल्लाह ताला इसकी खुसूसी इजाजत भी दी जाएगी। वैसे हम इसको पूरी उम्मत मोहम्मदिया के लिए बाइजाजत ये वजीफा मुबारक अपलोड कर रहे हैं। वजीफा मुबारक सुन लीजिए और उसका तरीकाकार समात फरमा लीजिए। अगर आपने इस तरीके से वजीफा मुबारक किया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल 3 दिनों के अंदर अंदर आपको कामयाबी और कामरानी नसीब होगी। वजीफा मुबारक अव्वल आखिर एक मरतबा दरूद पाक आपने पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी पढ़ना है आपने। अव्वलो आखिर एक मरतबा दरूद इब्राहिमी। अगर आपने जुमेरात के दिन किया है तो फजर की नमाज के बाद भी आप कर सकते हैं, जोहर के बाद भी कर सकते हैं, असर के बाद भी कर सकते हैं, मगरिब के बाद भी कर सकते हैं और इशा के बाद भी कर सकते हैं। 5 नमाजों में किसी नमाज के बाद भी आप इसका वक़्त तय कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि फिर 3 दिनों में उसी टाइम पे ही आपने ये वजीफा मुबारक रिपीट करना है, इसको दोहराना है। 3 दिन का ये चिल्ला है, 3 दिन का। अगर फजर के बाद शुरू किया है तो फजर के बाद ही 3 दिन करना है। अगर जोहर के बाद किया है तो जोहर के बाद ही 3 दिन करना है। अगर असर के बाद किया है तो असर के बाद ही 3 दिन करना है और अगर मगरिब के बाद किया है तो मगरिब के बाद ही 3 दिन आप इसको जारी रखेंगे और अगर इशा की नमाज के बाद किया है तो फिर 3 दिन आपने इशा के बाद ही इसको जारी सारी रखना है और इसको पाया तकमील तक पहुंचाना है। वजीफा मुबारक सुन लीजिए। सूरतुल कौसर, सूरह कौसर शरीफ का ये वजीफा मुबारक है। 129 मरतबा सूरह कौसर शरीफ पढ़नी है और अव्वल व आखिर एक मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। जिस मकसद के लिए पढ़ना है वो मकसद अपने ज़हन में रखना है और अपने लिबास को खुशबू से मुअत्तर करके बावजू होकर जाए नमाज के ऊपर मुसल्ले के ऊपर बैठे और किबला रुख होकर बैठे। और ये बात याद रखिएगा कि जिस जगह पर आप इस वजीफा मुबारक को करने वाले हैं उस जगह पर आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। दौरान वजीफा गुफ्तगू नहीं करनी, बातचीत नहीं करनी और मोबाइल फोन को भी साइलेंट रखना है या ऑफ कर देना है। जब तक आप वजीफा मुकम्मल नहीं कर लेते उस वक्त तक आपने किसी से बातचीत नहीं करनी। वजीफा मुबारक मुकम्मल करने के बाद फिर आपने कम से कम 10 से 15 मिनट अल्लाह के दरबार में खुशू व खुजू के साथ रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में दुआ मांगनी है। जिस मकसद के लिए भी आप नेक मकसद के लिए कर रहे हैं, याद रखें गलत मकसद ना हो, किसी को नुकसान पहुंचाने का इरादा ना हो। अपने हुसूल बरकत के लिए और हुसूल मकासद के लिए आप ये वजीफा मुबारक करेंगे तो इंशाअल्लाह 99% नहीं, आपको 100/100 नंबर इसके हासिल होंगे, यानी मुकम्मल तौर पे आपको कामयाबी और कामरानी नसीब होगी। शर्त यह है कामिल यकीन के साथ, तवक्कल तो अल्लाह के साथ, अल्लाह के ऊपर पूरा तवक्कल रखें कि जिस बारगाहे समदियत के अंदर मैं अर्ज कर रहा हूं या हमारी माँ बहन बेटी है वो इस वजीफा मुबारक को कर रही हैं तो वो ये नीयत अपनी कामिल रखें कि मैं जिस बारगाह के अंदर अपनी अर्ज पेश कर रही हूं वो बारगाह ऐसी है जहां कुल कायनात की मुंह मांगी मुरादें भी पूरी कर दी जाएं तो उस खजाने में एक राई के दाने के बराबर भी कमी नहीं आती, एक राई के दाने के बराबर भी कमी नहीं आती। ये बात ज़हन नशीन रखिएगा
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کارساز ہے، اس سے بڑا کائنات میں کوئی نہیں ہے، اس کی مثل اور مثال کوئی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بے مثل و بے مثال ہے، بے مثل اور بے مثال اللہ کی ذات ہے۔ اور اللہ اکبر، وہ سب سے بڑا ہے، سب سے عظیم الشان ہے، پوری کائنات اس سے مانگنے والی ہے اور وہ پوری کائنات کو عطا فرمانے والا ہے۔ اس کے خزانوں میں ازل سے لے کر ابد تک کسی قسم کی ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی کمی نہیں۔ پورے سمندر جتنا کائنات کے اندر ہے، اس میں ایک سوئی کے نکے کو ڈبو دیا جائے اور پھر نکالا جائے، ممکن ہے کہ اس سمندر کے پانی کے اندر اس جتنی کو کمی آ جائے، اللہ کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی۔ تو لہٰذا اس عمل مبارک کی تمام امت محمدیہ کو بالخصوص اجازت ہے۔ آپ اس عمل مبارک کو بھولیے گا نہیں، لازماً کیجئے گا۔ یہ عمل مبارک کر کے انشاءاللہ تعالی آپ ہمیشہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو یہ عمل مبارک مسلمان بہن بھائی کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو کامیابیاں اور کامرانی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین۔